जेड़े बंदे दुनिया ते तकब्बुर करते रहे होणगे ना, कल क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक उन्होंने कीड़ियां जैसा वजूद अता करनगे। तू कहना फर्क नहीं पैंदा। खोसेफा बिही यौमल क़यामा फी अर्ज़ सबईन, फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कल क़यामत वाले दिन 7 ज़मीनां तक इस बंदे नूं थल्ले तनसाया जाएगा। ज़ालिका कज़ालिका, इंज होएगा अल्लाह दे नबी। और डकैतियां करना पुत्र कोई सौखा ना, मैनू फर्क नहीं पैंदा, फर्क वाला दिन ही नहीं आया। बददियांतियां करना, ठगियां करना तो कहना फर्क, बेटा फर्क वाला दिन ही नहीं आया। तैनू किन्ने आख्या इत्थे फर्क पैना? इत्थे तेनू गड्डी भी मिलेगी, कोठी भी मिलेगी। जिड्डा वड्डा लुटेरा बनेगा, जिन्नी वड्डी करप्शन करेगा, जिन्ना वड्डा करप्ट इंसान बनेगा, ओडी वड्डी गड्डी इत्थे तेनू मिलेगी। इत्थे नहीं फर्क पैना। फर्क पैने वाला दिन नहीं आया। सूद खोरा ते सूदिया जो मेरी बारगाह के अंदर आएगा ना, तेनू शैतान मखबूतुल हवास बनाएगा। ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते कुरान आए, फरमाया ऐसा बंदा कल क़यामत वाले दिन मखबूतुल हवास हो के अल्लाह दी बारगाह च पेश किया जाएगा। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। वक़द आतैनाका मिन लदुन्ना ज़िक्रा मन अरद अन्हु फ़इन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़रा। खालिदीन फ़ीहा खालिदीन फ़ीहा वसाअ लहुम यौमल क़ियामति हिमला। यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर वनहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुरक़ा। यतख़ाफ़तून बैनहुम इल्लबिस्तुम इल्ला अशरा। हम्दो सना, किबरियाई, बड़ाई, यकताई, तन्हाई, बादशाही, शहनशाही। बेटे बेस बंद करके ना आवाज़ सादा कर। अल्लाह सुबहानहू व तआला दी ज़ाते बाबरकात वास्ते जो इस कायनात दा खालिक, मालिक और काबिज़ है, फ़आलुल लिमा युरीद है और अला कुल्लि शैइन क़दीर है। दरूद व सलाम इमामुल अव्वलीन वल आखिरीन, इमामुल अंबिया वल मुरसलीन, इमामुल मुजाहिदीन वल मुत्तक़ीन, इमामुल हरमैन, इमामुल क़िबलतैन, इमामुल सक़लैन, इमामुल शैख़ैन, इमामुना फ़िद दुनिया व इमामुना फ़िल आखिरा व इमामुना फ़िल जन्नह। कुल कायनात दे सरदार, मेरे और तुहाडे दिलां दी रौनक और बहार, शहद नालों ज़्यादा मीठे और गुलाब दे फुल नालों ज़्यादा खुशबूदार पैगंबर जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। रहमत और बख्शिश दी दुआ आले रसूल, अहले बैत, असहाबे रसूल, ताबईन इज़ाम, तबा ताबईन किराम, आइम्माए दीन, मुहद्दिसीन, सलफ़ सालिहीन, फ़ुक़हाए दीन, उलमाए दीन, बुज़ुर्गान दीन रहमहुमुल्लाह तबारक व तआला अजमाइन। अहबाब ज़ी वकार, मैनू बहुत ज़्यादा हैरत है और खुशी वाली हैरत है कि रमज़ानुल मुबारक दे महीने दे जान तो बाद भी तुसी उसे जज्बे, उसे वलवले, उसे मुहब्बत और उसे कसरत और उसे अकीदत दे नाल माशाअल्लाह खुतबा जुमातुल मुबारक अंदर तशरीफ फरमाओ। लम्हा लम्हा कबूलियत है। सारे जुमे ही तुसी ध्यान नाल सुनते हो। अज का खुतबा जुमातुल मुबारक बहुत ज़्यादा ध्यान नाल सुनिया जे।
میں انشاءاللہ الرحمن تہاڈا ایک سیکنڈ ضائع کیتے بغیر بہت ہی جلد انشاءاللہ نماز جمعہ کھڑی کر دیاں گا، لیکن میں خواتین نو بھی دیکھیا ہے کہ بڑی کثرت دے نال تشریف لے آئیاں نے، میرے بچے جوان اور بوڑھے، بلکہ میں اپنے ایک بزرگان نو دیکھیا ہے کمال آباد میرے مگر جمعہ پڑھ دے رہے، کافی کمزور نظر آئے، دل بہت زیادہ افسردہ ہو گیا۔ یہ بس دنیا دے رنگ ٹنگ نے، اسی اللہ دی ونڈ تے بڑی راضی ہاں۔ سونی جی میں ایک دعا کرنا محبت نہ سارے آمین آکھیا جی اللہ پاک سانو موت تو پہلے بار بار 6 بار 100 بار ہر بار اللہ بیت اللہ دا حج نصیب کری، اللہ سانو بیت اللہ دے عمرے نصیب فرمائی، اللہ سانو مسجد نبوی دیاں نمازاں نصیب فرمائی۔ اللہ تعالیٰ اے تیرے بندے اور تیریاں بندیاں جیڑی آس امید اور جذبہ قبولیت لے کے آئے نے، اللہ تو انہاں دی سوچ نالوں ود عطا فرما۔ دعا نو بڑی اہمیت دیا کرو، علم دی کمی نہیں، اللہ پاک دا ترلا مارن دی کمی ہے، اور میں تے اے بندا ہویا اللہ دے دین دا محل وے کے بہت زیادہ ہی باغ ہو گیا۔ سونے جی ایک دعا نہ کر لی اللہ سانو اسی طرح دین دے محل کھڑے کرن دی توفیق عطا کر دے۔ بھائی جان نے اپنی والدہ دا کیا ہے، کسے نے والد دا کیا ہے، کسے بھی حیا والے پتر واسطے ماں دا یا باپ دا یا دوواں چوں کسے دا بیمار ہونا یہ نالوں بہتی تکلیف والی کوئی گل نہیں ہو سکتی۔ اللہ پاک انہاں چوں اگر کسے دا باپ بیمار ہے اللہ شفا دے دے، سانو کسے نہیں شفا دینی اللہ تیرے بغیر، اسی تیرے توحید پرست بندے ہاں تے لوگ بڑے تانے بھی مار دے نے، اللہ ساڈے پیاریاں نو شفا دے دے۔ اللہ جنہ کو پتر نہیں اللہ انہوں نے نیک پتر دے دے، اور جنہ دے پیارے قبراں چ ڈیرے لا بیٹھے نے اللہ جنت اندر اعلیٰ مقام عطا فرما دے، اور ساڈا بھی اللہ خاتمہ ایمان دے کر کے بغیر حساب دے اللہ سانو جنت الفردوس دا داخلہ نصیب فرما دے۔ میں نا ماشاءاللہ تبارک اللہ تواڈے سامنے 16واں پارہ تے سورہ طٰہٰ دیاں تقریباً 4.5 آیتاں دی تلاوت کیتی ہے۔ تسی بڑے ہی خوش نصیب ہو، میں اللہ دی رحمت دے نال سورہ طٰہٰ 16واں پارہ 99 نمبر 100 نمبر 101 نمبر 102 نمبر اور 103 نمبر 4.5 آیات دا انشاءاللہ پہلے ترجمہ کراں گا، پھر میں من و ان میرے ال ویکھیو صحیح احادیث دے مطابق انہاں 4.5 آیتاں دی تفسیر کراں گا۔ یہ میری بھی خوش نصیبی ہے، کوئی ادھرلی ادھرلی نہیں، ادھر ویکھو تہاڈی میرے نالوں ود کے خوش نصیبی ہے کہ تسی انشاءاللہ اج دے خطبہ جمعۃ المبارکہ اندر 4.5 آیات دا ترجمہ بھی سنو گے اور تفسیر بھی سنو گے۔ تے سونی جی میں دعا نہ کر دیاں اللہ اس قرآن نو ساڈے واسطے سفارشی بنا کے اللہ جنت دا ذریعہ بنا دے۔ اینا میرے بچیاں تو لے کے آخر تک اللہ انہاں جو جنہیں کو رمضان اندر ایک آیت بھی پڑھی ہے نا، میرے جے غافل بھی بیٹھے ہونگے، ورنہ زیادہ تھی وہی نے جنہاں نے ماشاءاللہ راج راج قرآن پڑھے ہے۔ اللہ جنہیں پورے رمضان چ ایک بھی آیت پڑھی ہے نا تینوں راضی کر لئی، تو کمیاں پوریاں کرنے والا رب ہے۔ اللہ اپنی رحمت دے نالوں دی ایک بڑی آیت نو بھی قبول کر کے اللہ جنت دا ذریعہ بنا دے۔ لو جی بڑی توجہ ماشاءاللہ بیٹا ایکو ذرا نا ہلکی کر۔ اللہ تعالیٰ فرماندے نے وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِن لَّدُنَّا ذِكْرًا، اے میرے سونے حبیب علیہ السلام، وَقَدْ اور تحقیق، آتَيْنَاكَ ہم نے دی ہے تجھے، مِن لَّدُنَّا خاص اپنی طرف سے، ذکرا ایک نصیحت ایک یاد دہانی۔ اللہ تعالیٰ فرماندے نے میرے سونے نبی پاک علیہ السلام جی اسینا تو انو خاص اپنے ولوں نا ایک بڑی بہترین جئی یاد دہانی دیتی ہے، ایک بڑی بہترین نصیحت عطا کیتی ہے۔
मन अअरज़ अन, ते जिस बंदे ने इस याद दहानी तो मुँह फेर लिया, साड़ी इस नसीहत वालों ने कंड कर दी, सुनी अनसुनी कर छड़ी, फ़इन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़रा, बस बेशक वो उठाएगा क़यामत वाले दिन बहुत बड़ा बोझ। जिन्हें साड़ी नसीहत नूं कंड की, साड़ी याद दहानी की परवाह ना की, अल्लाह फरमाते ने वो क़यामत वाले दिन बड़ा भार उठाएगा। खालिदीन फी, और मेरे अल वेखियो, वो हमेशा रहेगा उस बोझ के तले। फरमाया वो फिर भार उहदे तो लावांगे नहीं, दबिया रहेगा उस भार दे थले। वसाअलहुम यौमल क़ियामति हिमला, और ये बहुत बुरा और बहुत बड़ा बोझ होगा क़यामत वाले दिन, जो बंदा ये बोझ उठाएगा। यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर, जिस दिन फूंका जाएगा सूर में। व नहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुरक़ा, और हम इकट्ठा करेंगे जुर्म करने वाले लोगों को क़यामत वाले दिन नीला पीला बनाकर, उनकी आंखें नीली पीली होंगी। यतखाफ़तून बैनहुम, वो हौली हौली, देसी तर्जुमा सुनो, चुपके हौली हौली आपस में बातें करेंगे। भार चुकिया होएगा, दबे होणगे, ते आपस पता की गल्लां करनगे, इल्ला बिस्तुम इल्ला अशरा, नहीं हो तुम ठहरे दुनिया में मगर 10 दिन। यार दुनिया ते असी बिल्कुल ठहरे ही कोई नहीं है, एवं बस गए हैं ते आ गए हैं, ते असी की जुल्म कर लिया। अल्लाह पाक दे हुजूर मैं दुआ करना, सोहनी जी आमीन कि अल्लाह असीं दे दुनिया दे भार नहीं चुक सकते, सानू क़यामत दे भारां तो बचाई। लो जी एदा हो गया है 4.5 ऐतां दा लफ्जी तर्जुमा। हुण मैं तुहानूं ऐतां दी सुनानी है तफसीर, लेकिन थोड़ियां जियां चूँकि रमज़ान नवां गुजरिया तो मैं रमज़ानुल मुबारक तो बाद चंद तमहीदी बातां तुहाडे नाल कर लां। बड़ी कसरत नाल आए हो, मुहब्बत नाल आए हो, किसी एक दरवेश की आमीन कबूल हो गई ना, और अल्लाह पाक ने लाजमी कबूल, बेटे डबलिंग ख़त्म कर, और इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह तबारक व तआला ने डबलिंग यदि ख़त्म कर, अल्लाह तबारक व तआला ने इंशाअल्लाह आमीनू कबूल करना है। लो मैं दुआ करना, इलाहुल आलमीन साडा अज दा खुतबा जरिया निजात बनाते। हजरात जी वकार, तुसी माशाअल्लाह तबारक अल्लाह जेड़े जज्बे दे नाल नेकियां करते रहे हो ना, इस जज्बे ते तसलसल दे नाल नेकियां करते रहो। और मेरे हल वेखो, और नेक होना बड़ी इज्जत वाली गल है। हाजी साहब, नेक होना बड़ी इज्जत वाली गल है। नेक होना, नेक पसंद होना, नेकां नाल प्यार करना, नेकियां करदियां रहना, बस तसलसल ते शौक दे नाल करते रहो। उसकी वजह है कि नेकियां दा इत्थे भी फायदा है, ते उच्ची बोलो नेकियां दा, नेकियां दी इत्थे भी बरकत है। हजरत साहब तुहानूं नहीं पता जड़ियां नमाज़ां पढ़दे हो, इहदी वजह तो तुहाडी जिंदगी च किन्ना नूर है, ते अल्लाह इहदी बरकत नाल तुहाडी जिंदगी दे किन्ने नेरे मकांदा है। माँ जी तुहानूं पता लग जाए, तुसीं सजदे चों सिर ना चुको। बस नेक होना बड़ी गल जे, बड़ी वड्डी पोस्ट जे कि तुहाडे बारे कोई बंदा कहे इधर वेखो ए नेक नौजवान है, नेक इंसान है। वरना शेख साहब अक्सर लोगों के बारे यही गवाही है, अब मुनाफिक आदमी है, यह जुगतबाज आदमी है, यह झूठा बंदा है यार, और दफा करो जी, ढिड दा पलीद आदमी है। अगर खलके खुदा नेक बंदे तुहाडे बारे कहना नेक इंसान है यार, यह नेकी पसंद आदमी है, तो यह तुहाडी बहुत बड़ी जित है। इनू रगबत ना करते रहो, जज्बे नाल करते रहो, और तसलसल ना करते रहो। और नेकियां पता किन्ने तसलसल ना करनियां ने। अल्लाह पाक ने नबी अलैहिस्सलाम नू पता की फरमाया है, वलक़द नअलमु अन्नका यज़ीक़ु सदरुका बिमा यक़ूलून फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वकुम मिनस साजिदीन वाबुद रब्बक
हत्ता यातियकल यकीन। अल्लाह फरमाते ने सुनियो मैनू पता है तुसीं इन्हां नूं तौहीद वल बुलांदे हो, ध्यान करियो, तौहीद वल बुलांदे हो, नमाज वल बुलांदे हो, रब वल बुलांदे हो। आ जिहड़ियां गल्लां करके तुहाडे सीने नूं तकलीफ देंदे ने ना, मैनू अल्लाह नूं सारी खबर है। और तुहाडा सीना किस वेले तंगी महसूस करदा, मैनू ओहदा भी इलम है। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वकुम मिनस साजिदीन। सुनिया सुभान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़दा रहा कर ते सजदे करदा रहा कर। कितनी देर तक? वाबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन। हत्ता के सजदा करदियां करदियां सुनियो तुहाडी मेरे नाल मुलाकात हो जाए। यार मैं दुआ ना करदा अल्लाह सजदे दी मौत देई। जुमा मैं थोड़ा पढ़ाना है ते दुआवां मैं इंशाअल्लाह बहुतियां करनियां ने। अल्लाह वुजू दी हालत च मौत देई। अल्लाह पाक सानू इबादत की हालत अंदर अपने जनाब नाल मुलाकात करन दी तौफीक अता फरमाई। और मेरे प्यारे भाईओ बड़ियां लहरां पैरां होणियां ने, बड़ियां टौरां होणियां ने। इधर वेखो और रोजियां दा मुल पैना है, तरावियां दा मुल पैना है। आ माशाअल्लाह इमाम दे आउण तो पहले जेड़े मस्जिद च आ जांदे हो इन्हां गल्लां दा मुल पैना है। फरमाया माशाअल्लाह कल क़यामत वाले दिन यसा नूरुहुम बैना ऐदीहिम व बिअयमानिहिम यक़ूलूना रब्बना अतमिम लना नूरना वग़फिर लना इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाह पाक फरमाते ने जेड़े नेकियां करने वाले बंदे ने इन्हां दे चेहरे भी नूर वाले होणगे, इन्हां दे लिबास भी नूर वाले होणगे। तुहाडे बारे रब कह रहा है क़यामत वाले दिन इन्हां दे मिंबर भी नूर वाले होणगे। फरमाया रहमान दे सज्जे बन्ने होणगे ते अल्लाह दे मिंबर, अल्लाह नूर दे मिंबर अता कर दे। जिस दिन पेशी सोने रब दे हुजूर हो सी। तवज्जो करना, नेकियां करदियां रहना, नेकियां करदियां रहना। नागा ना करना नमाज़ां अंदर, नागा ना करना तिलावतां अंदर। जिवें रमज़ान अंदर घरां च कुरान खोलते रहने, कुरान खोल के रखियो। क्यों? ओए जिस दिन पेशी सोने रब दे हुजूर हो सी तेरी शक्ल ते तेरा चेहरा नूरो नूर मिल सी। रहमत तैनू सोने रहमान रहीम वल्लों, दीदार सोने आका दा तैनू जरूर हो सी। सलामुन अलैकुम। और रोज़े रखन वाले हो और नमाज़ां पढ़ने वाले हो और मरकज़ बिलाल नू आबाद करने वाले हो, दीन दा महल खड़ा करने वाले हो, जुमा पढ़ने वाले हो ते जुमा पढ़ाने वाले हो। ज़रा मेरे वाल वेखे अजे वो वक़्त आने वाला है जिदन पिता ऐलान की होएगा, फरिश्ते सफ़ां दे अंदर खड़े होणगे ते ऐलान कर रहे होणगे, मेरे ते तुहाडे बारे कह रहे होणगे सलामुन अलैकुम सलामुन अलैकुम तिबतुम फदखुलूहा खालिदीन। सलामतियां होवे हसदे मुस्करांदे अल्लाह पाक दियां जन्नतां दे मेहमान बन जाओ, अल्लाह पाक दियां रहमतां दे मेहमान बन जाओ। लो जरा सोने जे मुँह ना सोनी जी आमीन कहो। अल्लाह सानू क़यामत वाले दिन फरिश्तियां कोलों ऐलान सुनन दी तौफीक दे दे। अल्लाह जानदा जी वो फैसलाबादी हो बड़ा नशा जे ए सलाम अंदर जदों फरिश्ते कहणगे सलामुन अलैकुम तिबतुम फदखुलूहा खालिदीन। अच्छा मैं ना एक भुलेखा दूर करा, कई बंदे पता की आंदे ने शेख साहब मैं सियाणियां बंदियां नूं गल करदियां सुनिया, वो आंदे नहीं सानू कोई फर्क नहीं पैंदा, नमाज पढ़िए ना पढ़िए, रोज़ा रखिए ना रखिए, कुरान पढ़िए ना पढ़िए, मसीतां बनाइए ना पढ़ाइए, नेकी करिए ना करिए, सानू नहीं कोई फर्क पैंदा, साडी रोटी बोटी चलदी है पई।
اور پتر دھیان کر میرے وال، حرام تے حرام کری جانا ہے، ظلم تے ظلم کری جانا ہے، بغاوت تے بغاوت کری جانا ہے، آواز ہلکی بیٹے، نافرمانی تے نافرمانی کری جانا ہے، تے کہنا فرق نہیں پیندا۔ جملہ دے چلا میرے ال ویکھی بیٹا، ہجے یوم الفرقان فرق پین والا دن آیا ہی نہیں۔ اچھی بولو، اجے فرق پین والا دن اجے تے امتحانی سینٹر 'چ بیٹھے ہیں۔ جدن فرق پین والا دن آنے نا، اللہ فرماندے نے لواحۃ للبشر نزاعۃ للشوا، تو انہیں فرق نہیں پیندا۔ لفظی ترجمہ قرآن دی آیتاں دا، سورت معارج اور سورہ مدثر دی آیت، اللہ فرماندے نے ظلم تے ظلم کرنے، حرام تے حرام کرنے، بغاوتاں تے بغاوتاں کرنے، تے انہاں فرق نہیں پیندا۔ جدن فرق پین والا دن آئے گا نا، تیری چمڑی اسی ساڑ کے رکھ دیاں گے، تے جویں کباب نو کولیاں تے بھنی دا نا، اللہ پاک فرماندے نے تیری چمڑی نو اسی اسی طرح بھن کے رکھ دیاں گے، ٹکا بوٹی تیری بنا کے رکھ دیاں گے، تو انہاں فرق نہیں پیندا۔ آفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ۔ فیصلہ بادیو، میں تے طالب علم تو انہوں قرآن ہی سنان آیا، سورت قلم دی ایت دا ترجمہ کر جا کے پڑھے آجے۔ فرمایا آفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ۔ کی سمجھ دے ہو؟ بدماشیاں کرنے والے، عیاشیاں کرنے والے، بے نماز حرام خور تے ٹھنڈے پانی نہ وضو کر کے تے 13-14 گھنٹے دے روزے رکھن والے، کی سمجھ دے ہو اسی ایک لین اندر کھڑیاں کر دیاں گے کہ ہو جیاں بونگیاں مار دے جے تے کہ ہو جیاں ظلم والیاں گلاں کر دے جے۔ اللہ فرماندے نے اجے تے فرق پین والا دن ہی نہیں آیا۔ اور فیصلہ بادی ہو سورہ یاسین آ گئی ہے نظراں دے اگے، اللہ فرماندے نے جدوں فرق پین والا دن بڑی اڈی چوک کے کہنا نا مینوں فرق نہیں پیندا، میں ٹھگی کرنا، میں ظلم کرنا، میں لوکاں دے حق مارنا، میں ماں رو لانا، باپ رو لانا، نمازاں ضائع کرنا، کہنا نا اڈی چوک کے فرق نہیں پیندا۔ اللہ فرماندے نے فرق پین والا جے دن ہی نہیں آیا۔ جدن فرق پین والا دن آئے گا نا، او دن میں کہاں گا وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ۔ اللہ کہے گا مجرمو دنیا چ میرے نیک بندیاں نہ رل مل کے رہندے سو، پتہ نہیں سو لگن دیندے، اج میرے نیک بندیاں دیاں صفاں تو دفاع ہو جاؤ، اج میرے نیک بندیاں دیاں صفاں چو الگ ہو جاؤ۔ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ۔ حضرات عزیز وقار آؤ میں ہن 4.5 آیتاں دا ترجمہ کراں۔ فرمایا وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِن لَّدُنَّا ذِکْرًا۔ سونےو میرے والوں یاد دہانی آ گئی ہے کہ میری عدالت اندر تسی پیش ہونا ہے، میرے والوں یاد دہانی آ گئی ہے تسی میرے کٹہرے اندر پیش ہونا ہے، میرے والوں یاد دہانی آ گئی ہے کہ تسی میرے سامنے آ کے حساب و کتاب دینا ہے۔ قرآن سنیو، فرمایا من آرز عنہ، جن نے میری یاد دہانی تو اعراض کر لیا، فإنہ یحمل یوم القیامت وزرا، او دنیا دیاں ساریاں بدیاں دے گناہاں دا پار چک کے آئے گا، خالدین فیہ۔ ایتھے تے بدیاں بدکاریاں کنڈے لا کے کرنا ہے، ایتھے تے ظلم کرنا ہے تے افسر تیرے ہاتھ اندر نے، ایتھے تے جوانی دا زور ہے تے پیسے تیرے ہاتھ اندر نے، خالدین فیہ۔ فرمایا اس پہاڑ دے تھلے بندہ دبیا رہے گا، وَسَأَلَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِمْلًا يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ وَنَحْشُرُ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ زُرْقًا يَتَخَافَتُونَ بَيْنَهُمْ إِن لَّبِثْتُمْ إِلَّا عَشْرًا۔ اور لوگوں
فرق تے بڑا پینا ہے۔ اللہ دا قرآن پڑھو، اللہ فرماندے نے جڑا میری ہدایت دی قدر نہیں کرے گا انہوں میں گھونگیاں کر کے بہریاں کر کے مودہ کر کے سر دے بل قیامت والے دن چلا دیاں گا۔ تے صحابہ کہنے لگے اللہ دے نبی سر دے بل بندہ کیویں چلے گا؟ فرمایا جڑا اللہ لتاں تے چلا سکدا ہے وہ اللہ مجرم بندیاں نو سر دے بل اوندیاں بھی چلا سکدا ہے۔ اج جڑا بندہ کہندا نا مینوں فرق نہیں پیندا، فرمایا میں انہوں سر دے بل الٹا اوندا کر کے قیامت والے دن چلاواں گا۔ اور جڑے لوگ ممبراں تے کھڑے ہو کے حق بیان نہیں کرتے، توحید بیان نہیں کرتے، سنت بیان نہیں کرتے، فرمایا کل قیامت والے دن ایسے مولویاں نو اگ دی لگام پہناواں گا۔ اگر کوئی مولانا صاحب حلوے دی پلیٹ دی خاطر سمجھتے ہیں نا کہ میں حلوے دی پلیٹ دی خاطر نصرانے دی خاطر میں اگر حق چھپا لیا تو فرق کوئی نہیں پیا، مولانا صاحب اجے فرق والا دن نہیں آیا۔ فرمایا جڑے دنیا دے حق چھپاندے رہے اسی انہاں لوگاں نو اگ دی لگام پہناں گے۔ بابا جی کئی گلاں لوگ آندے نے میں سوتر مندی بیٹھا جی میں تے سودی کاروبار کرنا، مینوں تے کوئی فرق نہیں پیا، میری کوٹھی بھی ہے تے میری گڈی بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماندے نے فرق پہن والا دن نہیں آیا، سود خورا تے سودیا جدوں میری بارگاہ دے اندر آئے گا نا تینوں شیطان مخبوط الحواس بنائے گا۔ تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے قرآن آئے فرمایا ایسا بندہ کل قیامت والے دن مخبوط الحواس ہو کے اللہ دی بارگاہ پیش کیتا جائے گا۔ مخبوط الحواس دا کی معنی متوجہ ہوئے گی۔ جیڑا بندہ کہندے نا مینوں فرق نہیں پیندا، میں بدعہدی کرنا، وعدے توڑنا، معاہدے توڑنا، فرمایا لکل غادر لواء عند استحی۔ صحیح بخاری اندر میں پڑھ رہا سا کہ جیڑا ہر بدعہد بندہ ہوئے گا نا او دی پشت تے اللہ پاک کل قیامت والے دن ذلت دا جھنڈا گڑ دے گا۔ میریو ماؤ میریو بہنوں میرے بزرگوں میرے بھائیوں، میں آج دے خطبے اندر بلال مرکز بلال اندر اینا ہی پیغام دین لگا۔ ادھر ویکھو اینا گلاں چ نہ آیا جے، اینا حرام خور یاراں دے ہتھے نہ چڑھیا جے، اینا حرام خور تے غافل بندیاں دے پیچھے نہ لگیا جے جڑے آندے نے فرق نہیں پیا۔ بڑا فرق ہی دس تیرے گھر چوں حیا ہی اٹھ گئی ہے، اس تو بڑا فرق کیڑا ہے؟ تیرے پیٹ چوں تیرے گھر چوں تیرے کاروبار چوں حلال ہی اٹھ گیا، دس اس تو بڑا فرق کیڑا ہے؟ سارے معاملے برکت والے اٹھ گئے نے، اس تو بڑا فرق کیڑا ہے؟ اللہ نے تیری پیشانی سجدے لی پسند نہیں کیتی، دس ادھے نالوں بڑا فرق کیڑا ہے؟ فرمایا کل قیامت دا دن ہوئے گا، نیلے پیلے چہرے تے شکلاں لے کے میری بارگاہ اندر پیش ہون گے۔ لو لوگوں میں آخری 5 گلاں کر کے تے انشاءاللہ نماز کھڑی کر دینا، پر سونی جی محبت نہ من کہو اللہ قیامت دی ذلت تو بچا لیں۔ اور یار اللہ معاف کرے، کنے جانے بیٹھے ہو؟ 500-700 بیٹھے ہو گے۔ ایتھے اگر کوئی بندہ لو لوہان ہوئے، ایتھے اگر کسے بندے تے کوئی ذلت آ جائے، اب 500-700 بندے دی ذلت برداشت نہیں ہوندی، تے 5 طرح دے بندیاں دا میں تانوں ذکر سنا دینا جڑے قیامت والے دن بوجھ اٹھا کے اللہ دی بارگاہ دے اندر آن گے، ذلیل و خوار کر دیتے جان گے۔ سب نالوں پہلی گل اللہ پاک نے سورہ طٰہٰ دے اندر بیان فرمائی ہے، فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى۔ فرمایا نماز کے اندر غفلت نہ کرے آجے تے قرآن اندر غفلت نہ کرے آجے۔ جڑا بندہ نماز تے قرآن چھڑ دیندہ ہے نا یا ایدے اندر غفلت کردہ ہے نا، اینا فرق پائے گا۔ اللہ فرماندے نے او قرآن چھٹنا لیا، نماز چھٹنا لیا، میں تینوں قیامت والے دن انا کر کے اٹھاواں گا۔ اگر کوئی حافظ قرآن میرے خطبہ جمعۃ المبارک اندر بیٹھا ہے اور انہوں منزل بھول گئی ہے، اگر کوئی یوٹیوب پہ حافظ قرآن میری گل سنے اور انہوں منزل بھول چکی ہے، میں رب دا واسطہ دے کے کہنا بیٹا تو حفظ کر کے میڈیکل سٹور تے بہ گیا ہے، تو حفظ کر کے کپڑے والی دکان تے بہ گیا ہے، اور تو انہاں گولیاں دی خاطر اور انہاں کپڑیاں دی خاطر رب دا قرآن بھلا دیتا ہے۔ فرمایا کذالک اتتک آیاتنا فنسیتھا،
तुनसा वकज़ालिक अल-यौम तुनसा। जिवें तू दुनिया ते मेरा कुरान भुला दिता ही ना, कल क़यामत वाले दिन मैं तेरा रब भी तेनों इंज ही भुला दियांगा। बेटे मैं रब दा वास्ता दे के कहना, हिफ्ज़े कुरान बहुत बड़ा शरफ है। एक पाओ अद्धा पाओ, एक पारा अद्धा पारा बेटा डेली पढ़दा रहा कर, पढ़दा रहा कर, अल्लाह उचियां मंजिलां देगा। वरना फरमाया जेड़ा नमाज तो कंड करे ते कवे मैनू फर्क नहीं पैंदा, जेड़ा बंदा कुरान तो कंड। ओए गल सुनो बुजुर्गो, रोजाना देखो मौत ते आनी आनी है, रोजाना कोई 2 आयतां जुबानी हिफ्ज कर लिया करो। अपनी बहू दे कोलों, अपने बेटे दे कोलों, मस्जिद दे इमाम दे कोलों डेली कोई चंद आयतां कुरान दा तर्जुमा पढ़ लिया करो। फरमाया जिन्हां बंदियां नमाज़ां छड्ड के कुरान छड्ड के गल्लां करदे फिरदे ने ना, सानू फर्क नहीं पैंदा, अल्लाह कहंदे ने अन्नियां करके उठावांगा। सोनी जी आमीन कहो। अल्लाह मौत दी हालत अंदर ही नमाज नहीं सारे बोले अल्लाह आखिरी नमाज भी बाजमात पढ़न दी तौफीक अता करी। अल्लाह सोने कुरान पढ़दिया मौत अता करी। और बड़े खुश नसीब माँ बाप ने जिन्हों ने अपने पोते दोते पुत्र बच्चे कुरान के हवाले किए ने। अल्लाह साडे बच्चियां नूं कुरान दा इमाम बना दे। यतखाफतून बैनहुम इल्लबिस्तुम इल्ला शुरा। फरमाया मैं नीले ते पीले करके उठावांगा ते कहणगे दुनिया ते इंज ही लगदा है जिवें 10 दिन रह के आए हैं। आओ लोगो जिहड़ी मैं दूसरी गल कर लगा, नबी कुल कायनात इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस बंदे नूं 10 बंदियां दी जिम्मेदारी मिली, ओए फैसलाबादी अल्लाह दा वास्ता इन्हां गल्लां ते अज ही गौर कर लो। वरना जिवें मेरे जुमे पढ़ाने अंदर शक कोई नहीं, तुहाडा जुमा पढ़न अंदर शक कोई नहीं, इन्हां हालतां अंदर भी कोई शक नहीं। फरमाया जिस बंदे नूं अल्लाह पाक ने 10 बंदियां दा जिम्मेदार बनाया, 10 बंदियां दी जिम्मेदारी रब ने दिती ते नबी पाक फरमांदे ने वो क़यामत वाले दिन उठेगा। मेरे अल वेखियो एनजो दे हाथ अल्लाह पाक ने पिछे बन्ने होणगे। अगर कोई SHO गल सुन रहा है ध्यान ना सुन लै, कोई जज गल सुन रहा है ध्यान ना सुन लै, अगर किसी स्कूल का प्रिंसीपल गल सुन रहा है ध्यान ना सुन लै, अगर कोई घर का सरबराह सुन रहा है। वजीर आजम जिन्हों आंदे हो ना, तुसीं की समझते हो वजीर आला ते वजीर आजम ते वजीर कानून होना ये रिफ्रैशमेंट है, ये कोई इंजॉयमेंट है, ये कोई दुनिया का चस्का ते नशा है? इन्हां सारियां दे हथ अल्लाह पाक ने गर्दन दे पिछे बन्ने होणगे। मिंबर ते खड़ा तुहानूं हदीस सुना रहे हैं, कोई SHA SHO कोई MPA कोई MNA कोई वजीर ऐसा नहीं होएगा जिहदे हथ नहीं बन्ने होणगे। फरमाया फक्का हो अदलो हो। जे ते अल्लाह पाक दी मखलूक दे मामले अंदर अल्लाह दे कोलों डरदा रहा होएगा, हाथ खोल दिते जाणगे ते जन्नत वल टोर दिता जाएगा। फरमाया औबका हो जौरो हो। ते जे MPA बन के MNA बन के नाज़म बन के SHO बन के वजीर बन के कन खोलियो लोगां ते जुल्म करदा रहा होएगा। फरमाया इन्हां बन्ने होए हत्थां दे नाल अल्लाह इस बदबख्त नूं जहन्नम दा ईंधन बना देणगे। किन्ने सियासी कतल हुंदे ने मेरे तुहाडे मुल्क दे अंदर, सरकारी महकमियां दे अंदर किन्ना जुल्म हुंदा है। जेड़े SHO साहब, जेड़े वजीर साहब, जेड़े मिनिस्टर साहब, जेड़े जनरल साहब, जेड़े वडेरे साहब कहंदे ने ना मैनू फर्क नहीं पैंदा। हजरत साहब जी अजे फर्क पैण वाला दिन ही नहीं आया। साइयां बन के अपनी बारगाह पेश करना जिदन फर्क पैण वाला दिन आना है। अगर कोई बंदा पोस्ट के नशे अंदर किसी ते जुल्म कर, ओए वजीर का मना होंदा बोझ। वजीर आजम तुसीं समझदे हो कि बड़ी आसान कोई पोस्ट है। वजीर आजम का मन है सब तो वड्डा बोझ उठाने वाला। वजीर आला का मन है सब तो वड्डा बोझ उठाने वाला। अब पुछ लो हज़रत शेख साहब तो इमाम अबू हनीफा के बारे भी दस देंगे, इमाम इब्ने तैमिया के बारे भी दस देंगे, कई इमाम के बारे दस देन से उन्होंने कभी सरकारी योद्धे कबूल नहीं किए। क्यों? उन्होंने नजरों के सामने हदीसां सन। भाई दुनिया खेड़ तमाशा नहीं कि बंदा कहे कि पुलिस मेरे को, फौज मेरे को, सपोर्टर मेरे को, वर्कर मेरे को, जो मर्जी कर दिया।
फरमाया वनहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुरक़ा यतखाफ़तून बैनहुम इन लबिस्तुम इल्ला अशरा। तन्हाई दी जिंदगी बसर कर जो बड़ी सोहनी जे रखो, खुद नेक बन के मर जाओ, बच्चियां नूं नेकी दे के मर जाओ, ऐ ही कामयाब जिंदगी दे। चौधर तो लैन तो डरिया जे, वजारत लैन तो बचिया जे, ओहदा लैन तो बचिया जे, पोस्ट लैन तो बचिया जे, कोई जिम्मेदारी लैन तो बचिया जे। नबी पाक फरमांदे ने 10 बंदियां दी जिम्मेदारी, 10 बंदियां दी जिम्मेदारी लैन वाले बंदे दा सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन उन्होंने शहर छड़ दिते। फरमाया कल क़यामत दा दिन होएगा जेड़ा बंदा कहंदा है कि मैं जुल्म करी जावां, कतल करी जावां, जिन्हों मर्जी छड़ दियां, जिन्हों मर्जी फड़ ला, जिद ते मर्जी जुल्म करा, कल क़यामत वाले दिन उन्हां दे हथ पिछे बन्ने होणगे। अस्तगफिरुल्लाह अलियाज़ु बिल्लाह। आओ मैं बुखारी शरीफ दी मजमा ज़ुवैद दी एक तीसरी हदीस भी सुनावां। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया मेरे ज़ियाबा मैं अल्लाह दा दीन तुहानूं दस दिता जे, तवज्जो करियो, अल्लाह दा दीन मैं तुहानूं दस छड़िया जे। किसी फैक्ट्री चो चोरी ना करियो, किसी मिल चो चोरी ना करियो, किसी डेरे तो चोरी ना करियो, किसी दा ऊँट ना चुकियो, किसी दी बकरी ना चुकियो, किसी दी गाय ना चुकियो। अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम वजह की है, फरमाया जिन्ने किसी दी दुनिया ते नाहक शै चुकी होएगी, कल क़यामत वाले दिन उस बंदे ने ओदी शै कंधियां ते उठाई होएगी। फरमाया जे किसी दा ऊँट उन्हें चुकिया ते ऊँट ओदे कंधियां ते होएगा, आवाज़ां लगा रहा होएगा। पैगंबर ने फरमाया गाय चुकी होएगी, गाय ओदे मोढियां ते होएगी, बकरी चुकी होएगी, बकरी ओदे मोढियां ते होएगी। हजरत जी तुसी हैरान होवोगे, नबी पाक ने तो हदीस बयान की ना, सहाबा कहन लगे ज़ालिका कज़ालिका, ज़ालिका कज़ालिका। अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम एदा अंजाम ऐ होएगा, जे कपड़े चुके ने ते कपड़े मोढियां ते लैके आएगा। फैक्ट्री मिल चो चोरी की है, जो इन्हें खुर्द बुर्द मामला किया ना तो मोढियां ते होएगा, जिन्हें दुनिया के साहब बराबर नहीं किया। और वो चीख चिल्ला रही होएगी, चीज ओदे मोढियां ते शोर डाल रही होएगी। ज़ालिका कज़ालिका इंज होएगा अल्लाह दे नबी। और डकैतियां करना पुत्र कोई सौखाना ना, मैनू फर्क नहीं पैंदा, फर्क वाला दिन ही नहीं आया। बददियांतियां करना, ठगियां करना तो कहना फर्क, बेटा फर्क वाला दिन ही नहीं आया। तेनों किन्ने आख्या इत्थे फर्क पैना? इत्थे तेनों गड्डी भी मिलेगी, कोठी भी मिलेगी। जिड्डा वड्डा लुटेरा बनेगा, जिन्नी वड्डी करप्शन करेगा, जिन्ना वड्डा करप्ट इंसान बनेगा, ओडी वड्डी गड्डी इत्थे तेनों मिलेगी। इत्थे नहीं फर्क पैना। अल्लाह के नबी इंज होएगा। अगला टुकड़ा सुनियो, कुरान मेरे हाथ अंदर जे, काला ई वल्लज़ी नफ्सी बेयदी। आपने फरमाया सहाबा उस जात दी मैनू कसम जे जेदे हाथ अंदर मेरी जान है, अल्लाह दी कसम इंज ही होएगा। फैसलाबादी हो ताड़े जो बंदा मैनू खड़ा हो के पूछे मौलवी साहब इन्नियां किताबां लिखते हो, इन्ने मुल्कां च जाते हो, सब ना वड्डा बदबख्त किहड़ा है? और बदबख्त हो जिहड़ा भैन दा हक खा के मर गया, जिहड़ा किसी दी फैक्ट्री चो चोरी करदा मर गया, मिल चो चोरी करदा मर गया, चंदा खांदा मर गया, किसी दा हक लैके मर गया। सोहनी जी आमीन कहो, मेरे सीने ठंड पवे। अल्लाह हक वालियां दे हक वापस करन दी तौफीक अता फरमा दे। और मरकज बिलाल चो तुहानू बिलाली पैगाम ही मिलना है, और मरकज पैगाम बिलाल चो तुहानू फिक्री पैगाम ही मिलना है। लोगो मत समझो कोई बेनमाज है तो फर्क नहीं पैंदा, मत समझो किसी ने कुरान भुलाया तो फर्क नहीं पैंदा, मत समझो कोई SHA SHO MPA MNA जनरल कर्नल वजीर ओहदा लैके किसी ते जुल्म करे तो कवे मेरे ते फर्क नहीं पैंदा। मत समझो कोई बंदा किसी ते ठगी करके खयानत करके ओदा मामला अगे पिछे करके कवे मेरे ते फर्क नहीं पैंदा। बेटा फर्क वाला अजे दिन नहीं आया। फिर मैं दुआ करना आमीन कहो, अल्लाह हक वालियां दे हक वापस करन दी तौफीक अता फरमा दे। फरमाया यौम युनफखु फिस्सूर व नहशुरुल मुजरिमीना यौमइज़िन ज़ुरक़ा यतखाफ़तून बैनहुम इन लबिस्तुम। शेख साहब जेडे बंदे दे अंदर ऐतां उतर जान, चुगलियां किथे करदा जे, वो गीबतां किथे करदा जे, वो किसी नूं तकलीफ किथे देंदा जे, वो किसी दियां इज्जतां ते हमले किथे करदा जे। फरमाया यौम युनफखु फिस्सूर
ونحشر المجرمین یومئذ زرقا یتخافتون بینہم ان لبثتم الا عشرا. میں دعا کرنا سونی جی آمین کہہ دے میرے اللہ. اینا ذلتاں تو بچا کے اللہ سانو نور دے ممبر عطا فرما دے. اللہ ساڑھے چہریاں نو نور و نور فرما دے. حضرات ذی وقار نبی کل کائنات امام الانبیاء علیہ السلام نے کو اور بھی گل دسیے. آقا فرما دے نے من ظالم قید شبرن, تو جو کرے ہو, من ظالم قید شبرن توقہو من ارض سبعین. پیغمبر فرما دے نے جن نے کسے دے ایک گھٹ پلاٹ تے بھی قبضہ کیتا. ادھر دیکھو, ایک گھٹ پیڑی تے بھی قبضہ کیتا, ایک گھٹ پلاٹ. ہن لوگاں دے پلاٹاں تے قبضہ کر کے کہنا ہے کہ مینوں فرق نہیں پیندا. کوئی حق اگر کسے بندے دے پلاٹ, بہن دا پلاٹ ہوئے, بھائی دا پلاٹ ہوئے, کسے بیوہ دا پلاٹ ہوئے, کوئی بندہ کسے دی ایک گھٹ زمین تے قبضہ کر کے کہندا ہے نا مولانا مینوں فرق نہیں پیندا, او پتر فرق پین والا دن نہیں آیا. نبی پاک نے فرمایا ایسے بدبخت نو قیامت والے دن اللہ 7 زمیناں دا توق پہنائے گا. خوسفہ بہی یوم القیامہ فی ارض سبعین. فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کل قیامت والے دن 7 زمینہ تک اس بندے نو تھلے تنسایا جائے گا. تو کہنا فرق نہیں پیندا. فرمایا وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. لو جی خطبہ ختم ہو گیا, میں نماز کھڑی کر لگا, آخری گلاں سن لو. میں صرف اتنا ہی جو تانوں دسن واسطے آیا. نیکیاں کر دے رہا جے, نمازاں پڑھ دے رہا جے, قرآن پڑھ دے رہا جے, ادھر دیکھو لمے لمے سجدے کر دے رہا جے. اور ویریو لوگاں دے حق وا بیٹا کسے دی مل فیکٹری دکان چو غلے چو چوری نہیں کرنی. بیٹا اگر اللہ پاک کوئی پوسٹ دوے, کوئی عہدہ دوے, پہلی تے گل ہے ذمہ داری قبول ہی نہیں کرنی. ورکر بن کے عام نارمل شہری بن کے زندگی بسر کرو. تے بیٹا جی اللہ کوئی پوسٹ دوے, طاقت دوے, تے نشے چ مست نہیں ہونا. پھر انصاف کرنا ہے, پھر عدل کرنا ہے. کیوں تسی کی سمجھ دیو نعوذ باللہ الیاذ باللہ حضرت عمر ویلے راتاں نو اٹھ کے ایویں ہی گشت کردے رہے نے. ساری رعایا ستی ہوندی سی تے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازاراں دے اندر گشت کر رہے نے, مصلیاں تے بہ کے رو رہے نے, اپنی رعایا دی خیر منگ رہے نے. حضرات ذی وقار پیغمبر فرماندے نے جس بندے نے ایک بلشت بھی کسے دی زمین تے قبضہ کیتا ہوئے گا, کل قیامت والے دن 7 زمیناں دا توق انہوں پہنا دیتا جائے گا. اور یہی قرآن کہہ رہے ہیں یوم ینفخ فی الصور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا یتخافتون بینہم ان لبثتم الا عشرا. آؤ میں کو اور بھی آخری حدیث تو انہوں سنا دینا. نبی کل کائنات امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یحشر المتکبرون یوم القیامہ کا امثال الذر. پیغمبر علیہ السلام فرماندے نے جڑے بندے دنیا تے ادھر ویکھو میرے دیکھو تسی تکبر کر دے رہے ہون گے, پیسہ ملیا اوقات ہی بھول گیا, عہدہ ملیا اوقات ہی بھول گیا, شان ملی اوقات ہی بھول گیا. فرمایا جڑے بندے دنیا تے تکبر کر دے رہے ہون گے نا کل قیامت والے دن اللہ پاک انہوں کیڑیاں جیسا وجود عطا کرن گے. انی اکڑے دے اندر بھری ہے, بڈھی ماں دا حیا نہیں, بڈھے باپ دا, اور محلے دار دا حیا تے دور دی گل ہے. انہیں کدی عزت نہ باپ نو بھی نہیں بلایا. اینا جوانی دا نشہ ہے, یارانے دا نشہ ہے, دوستی دا نشہ ہے, سوشل میڈیا دا نشہ ہے. رشتہ دارانوں نے انہیں کدی عزت نہ بلایا. فرمایا جنہ وڈا بندا رہا ہوئے گا نا قیامت والے دن اُنہ ذلیل کر کے شکل مرداں والی ہوئے گی. میری گل سن لو, فرمایا فی صور الرجال, شکل مرداں والی ہوئے گی, شکل عورتاں والی ہوئے گی, لیکن وجود اللہ کیڑیاں والے عطا کرے گا. پھر سن لو یحشر المتکبرون یوم القیامہ کامثال الذر فی صور الرجال. پوت گل مگی ہو میری, ادھر وے شان ملے ہی نا, لف جا, چک جا پتر, تابعہ دار بن. نافرمان دی بھی کوئی زندگی ہے. بدتمیز
बदतमीज बदलिहाज इंसान की भी कोई जिंदगी है? मुंह फट जबान दराज गालम गलोच करने वाला इंसान ते गटर नालों बदतर है। फरमाया अना फर्क नहीं पैंदा, फर्क पैन वाला दिन नहीं आया। अल्लाह फरमाते ने असीं तेरी टिक्का बोटी कर देनी है, तेरी चमड़ी उधेड़ के रख देनी है, तू अना फर्क नहीं पैंदा। ऐ मैं गल्लां तुहाडे नाल पता क्यों करना? शेख साहब मैनू एक नेक बंदे ने कहा, यार शेख मैं तुहाडे वजीफे भी करना वा तो मैं अल्लाह को डरदा भी बड़ा वा तो मेरी रोटी बोटी भी एडी कोई नहीं चलती। तो मेरे को एक मेरा यार आया तो मैनू कहन लगा छड्ड नमाज़ां छड्ड कुरान, मैं कुछ भी नहीं करता, ठगी ठुगी भी करना, वेख ला मेरे को गड्डी भी है तो मेरे को कोठी भी है। दीनदार बंदे ने कहंदा छड्ड मेरे को गड्डी भी है तो कोठी भी है, मैनू तो कोई फर्क नहीं पिया, मैं तो कोई नहीं नमाज़ा। और पुत्र फर्क पैन वाला दिन ही नहीं आया, यौमुल फुरकान नहीं आया, यौम तगाबुन हार जित दा दिन नहीं आया, और बेटे यौमुल हसरत नहीं आया। बाबा जी आखिरी गल सुना के गल खत्म करा। जग्गां दे पीर अब्दे हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते ने कल क़यामत वाले दिन बड़े बड़े नेकोकार बंदे आएंगे, लेकिन जो वेखणगे ना अल्लाह ने बड़े बड़े तख्त लाए ने, बड़े बड़े प्रोटोकोल ने, बड़े बड़े दर्जे ने, बड़े बड़े रुतबे ने। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते ने बंदा कहेगा कि अगर मैं जम्मण तो लैके मरन तक सजदे चों सिर ना चुकदा ते मैं फिर भी अल्लाह पाक दी बंदगी दा हक अदा ना कर सकदा। नेका माल करते रहा जे, नेकियां करते रहा जे, रब कोलों डरते रहा जे, वरना मेरे प्यारे भाईओ क़यामत वाला दिन बड़ा जिल्लत वाला दिन है, क़यामत वाला दिन बड़ा रुसवाई वाला दिन है, क़यामत का दिन असल फर्क वाला दिन है, क़यामत का दिन असल हार जितन वाला दिन है। सोनी जी दुआ ना करा अल्लाह क़यामत वाले दिन बगैर हिसाब दे जन्नत अता कर दे। जिस दिन रोज़ क़यामत होसी अल्लाह दे दरबारे, फासक फाजर रुल दे रहसन जिल्लतां दे मारे। जिस दिन रोज़ क़यामत होसी अल्लाह दे दरबारे, ईसा मूसा चुप कर जावन ते लमियां दाड़ियां वाले। ते मैं दुआ करना मेरे अल्लाह क़यामत दी जिल्लत तो बचा के ते बगैर हिसाब दे जन्नत दा मेहमान बनाना है। कोशिश करियो मंगियो ना। और पुत्र मंगण वाली आदत भी बड़ी भैड़ी है। हाँ कोई वाकयातन बंदा मजूर हो जाए, मुहताज हो जाए ना, फिर भाजी बंदा मंग सकता है, वरना नबी पाक ने फरमाया जिन्हों मंगण की आदत है कल क़यामत वाले दिन अल्लाह की बारगाह चो दे चेहरे ते गोशत की एक बोटी भी नहीं होएगी। छलनी कर रहा होएगा अपने आप को, अपनिया बीवियां, अपनिया बेटियां, अपनिया भैन, अपनिया मावां, इन्हां दे जेवरात दियां ज़कातां देंदे रहा जे, वरना फरमाया इन्हां दियां पिछानियां भी दागियां जाणगियां, इन्हां दियां पुश्तां भी दागियां जाणगियां। तू कहना फर्क ही नहीं पैंदा। हालां मेरा मौजू अज कुछ होर सी, सही गल जे, लेकिन जो ने मैनू गल सुनाई ना मैं कहा यार ये तो गल बड़ी जहर दा असर करदी। शैतान तो वाकई दाल आ जाता यार, नमाजा भी नहीं पढ़ता, डरदा भी नहीं, हराम भी खाता, बेदीन बंदा है, गड्डी ये कोले, कोठी ये कोले, तो छड्डो मैं नमाजा पढ़ के की करना है। और बेटा असल जीना अल्लाह दी जन्नत दा जीना है। तो दारुल इम्तिहान है, इम्तिहानी सेंटर च बैठे है, ये यौमुल फुरकान नहीं। फरमाया वक़द आज़ैना का मिल्लदुन्ना ज़िक्रा मन आरज़ अन्हु फ़इन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़रा खालिदीन फ़ीहि वसाअ लहुम यौमल क़ियामति हिमला यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर व नहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुरक़ा यतख़ाफ़तून बैनहुम इल्ला बिस्तुम इल्ला अशरा। इंशाअल्लाह बड़ा फर्क पवेगा उस दिन। सजदे थोड़े जे लम्मे कर, तलावत होर बेहतर कर, और बेटे मस्जिदां बना, मदरसे बना, जिथे भी दीन दा कम हुंदा ना अगे लग जा। इंशाअल्लाह रहमान
تینوں بڑا فرق نظر آئے گا جدوں تو نبیاں دے نال کھلوتا ہوئے گا، جدوں تو ولیاں دے نال کھلوتا ہوئے گا، جدوں تو صحابہ دے نال کھلوتا ہوئے گا۔ یار ایک دعا نہ کر دیں جی سونی جی آمین کہو، مرکز بلال چ بیٹھے ہیں، اللہ سیدنا بلال دا ساتھ عطا کر دے۔ رنگ دا کالا ہے پر اللہ دی قسم ہے، ہن سبحان اللہ پاویں کہہ لیو میرا بلال رنگ دا تے کالا ہے پر چہرہ نور نہ انج چمک رہا ہوئے گا جویں 14ویں رات دا چن چمکدا ہے۔ اللہ سیدنا بلال نال حشر فرما دے، اللہ سیدنا عمر نال حشر فرما دے، اللہ میریاں بیٹیاں ماواں دا سیدہ عائشہ دے نال حشر فرما دے، اللہ پاک سانو قیامت دیاں ذلتاں تو محفوظ فرما دے، اور الہ العالمین سانو ذکر والی، فکر والی، ایمان والی، تقوی والی اللہ زندگی نصیب فرما دے۔ شورے تے میں تانوں یہی کہیا نا، نیک ہونا بڑی وڈی جت جے۔ روزانہ قرآن پاک پڑھنا ہے، پاویں ایک صفحہ پڑھو، روزانہ نفل پڑھنے نے پاویں 2 نفل پڑھو۔ پہلے تہاڈا سجدہ اگر 3 منٹ دا ہے نا، اج تو بعد اپنا سجدہ 7 منٹ دا کر دیو، 5 منٹ دا کر دیو، بڑا فرق پیندا ہے۔ جو کچھ لکھیا ہے وچ نصیب ساڈے، وہی تو لینا وہی میں لینا، میریاں تیریاں آکڑاں کس کارے، تو بھی ٹہ پینا تے میں بھی ٹہ پینا، سدا آیا تے بکلا مار ٹرنا، نہ کچھ تو لینا نہ کچھ میں لینا، جو گزرے گی سو جان اپنی تے وہی تو سہنا وہی میں سہنا، میرا تیرا مسافرہ کی جھگڑا، ذرا اچھی بولی نہ تو رہنا۔ اللہ وضو دی حالت موت دے دے، اللہ انہاں تازے تازے روزے رکھے نے، اللہ انہوں وضو دی حالت موت دیں، اللہ انہوں سجدے دی حالت موت دیں، انہاں دے جڑے پیارے فوت ہو گئے نے اللہ جنت والا مقام عطا کر دے، اللہ قرآن والا بنا دے، اللہ مسیت والا بنا دے، اللہ ساڈے بچیاں نو اللہ اپنے دین دا امام بنا دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔